अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस किस्से के आगाज़ में तुर्गत असलान के पास जाकर उसे अर्तुल का पैगाम देता है। असलान कहती है, उन लोगों की ये जुर्रत कि उन्होंने हाकिम आला पर तलवार उठाई। तुर्गत कहता है, अर्तुल साहब कल तुर्क सरदारों की दावत में सांजार का फैसला करेंगे। असलान कहती है, बहादुर किसी फैसले को नहीं मानेगा तुर्गत अल्प, वो अपने बेटे के लिए कुछ भी करेगा। मुझे तब से याद है जब वो एक दफ़ा मेरे बाबा के खिलाफ खड़ा हो गया था। तुर्गत कहता है, अर्तुल साहब ने कहा है कि आप नए सरदार का इंतखाब मुलतवी कर दो और सबको बता दो कि यह अर्तुल साहब का हुक्म है। काय कबीले में हलीमा अर्तुल को कहती है, दुंदार ने गलती की है, लेकिन आपको उसके लिए इतना सख्त नहीं होना चाहिए था। अर्तुल कहता है, बहुत सी बड़ी ताकतें हमें अपने मकसद से हटाने पर लगी हुई हैं, लेकिन दुंदार अभी इससे वाकिफ नहीं है। उसने जो गलती की है इसकी उसे जरूर सजा मिलेगी। दूसरी तरफ बहादुर सादुद्दीन के पास पहुंच गया था और उसे कहता है, उस अर्तुल ने मेरे सामने मेरे दो सिपाहियों को ज़बह कर दिया, मुझे इजाज़त दें कि मैं उसे भी ज़बह करके उसकी लाश जानवरों को खिला दूं। सादुद्दीन कहता है, हमें अच्छा लगे या ना लगे, अर्तुल इस इलाके का हाकिम आला है। अगर तुम उसके खिलाफ खड़े हो गए तो तुम्हें इसके नताज भुगतना पड़ेंगे। अभी तुम भूल जाओ और सब्र करो। बहादुर कहता है, हत्ता कि कुत्ता भी ये हजम नहीं कर सकता जो उसने किया है अमीर हजरत, मुझे इजाज़त दें कि मैं उसका सर उतार दूं। सादुद्दीन कहता है, अपने गुस्से को काबू करो बहादुर साहब, जल्द मुझे सुल्तान कोनिया बुला लेंगे और मैं यहाँ से चला जाऊँगा, फिर तुम क्या करोगे? अर्तुल हाकिम आला है, क्या वो तुम्हें इस इलाके में रहने देगा? बहादुर कहता है, मैं समझ गया अमीर हजरत। फिर सादुद्दीन कहता है, अब तुम कबीले जाओ और कल सुबह जिरगे के लोगों को इकट्ठा करके जावदार कबीले के सरदार बन जाओ। अगर तुम सरदार बन गए तो अर्तुल तुम्हें कुछ भी नहीं कह सकेगा। फिर बहादुर वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ काय कबीले में अर्तुल ने दुंदार को अपने पास बुलाया हुआ था और उसे कहता है, जब मैं सरदार वाली जगह पर बैठता हूँ तो मेरा सिर्फ एक मकसद होता है कि मैं अपने कबीले को उससे आगे लेकर जा सकूँ जहाँ मेरे बाबा सुलेमान शाह ने इसे छोड़ा था। लेकिन तुमने क्या किया? तुम अपने सरदार की याद को दफन करके यहाँ से भागना चाहते थे। दुंदार कहता है, आप मुझे जो भी सजा दोगे वो मुझे कबूल है भाई, मैं आप जितना ताकतवर और बहादुर नहीं हूँ, मैंने वही किया जो मैं कर सकता था। फिर आयमा खातून आगे आकर कहती हैं, अगर इसने गलती की है तो इसमें हम भी शामिल हैं बेटा। अर्तुल कहता है, आप इस मामले से दूर रहें वालदा, जो सरदार होता है सारी जिम्मेदारी उसी पर आती है। ये सुनकर हायमा खातून पीछे हो जाती हैं। फिर अर्तुल दुंदार को कहता है, तुम हमारे मकसद से बिल्कुल आगाह नहीं हो दुंदार। दुंदार कहता है, और मैं क्या करता भाई, डाकू ताजरों के काफिलों पर हमले कर रहे थे और इसने आकर मुझे धमकी दी थी कि वो रूम के ताजरों को बाजार आने से रोक देगा। मेरे पास और कोई चारा नहीं था। अर्तुल कहता है, तुम जानते हो आरिस कौन है? ये वो आदमी है जिसने मेरे लिए जाल बिछाया था और हमारे सिपाहियों को शहीद कर दिया था। ये सुनकर सब हैरान हो जाते हैं। फिर अर्तुल कहता है, ये बात राज में रहनी चाहिए, अभी हम सब्र करेंगे, वक्त आने पर हर चीज़ का हिसाब लेंगे। फिर दुंदार कहता है, यह शर्म मेरे लिए बहुत ज़्यादा है भाई, मुझे हुक्म दें कि मैं उस कमीने आरिस का सर उतार कर अपनी गलती की तलाफी कर सकूं। अर्तुल कहता है, मैं उन आदमियों के साथ लड़ूंगा जो दिल से मेरे मकसद के साथ हैं, लेकिन इस लड़ाई में तुम्हारी कोई जगह नहीं है। अब मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि अपना सामान इकट्ठा करो और फौरन मेरे भाइयों के कबीले में चले जाओ और उन्हें बताओ कि आपका भाई अर्तुल जिंदा है और वो गम न मनाएं। तुम तब तक वापस इस कबीले में नहीं आना जब तक मैं तुम्हें पैगाम न भेजूं। दुंदार कहता है, जैसे आपका हुक्म सरदार। फिर अर्तुल उसे जाने को कहता है और दुंदार रोते हुए खेमे से बाहर निकल जाता है। इसके बाद रात का वक्त हो जाता है। कारा जैसर में आरिस का आदमी योरगो बाहर आ गया था। इतने में अर्सिज उसके सामने आ जाता है। इस तरह अर्सिज उसे बेहोश कर देता है। दूसरी तरफ अर्तुल ने अपने खेमे में खास लोगों को बुलाया हुआ था जो उसके मकसद पर कायम रहे थे। अर्तुल उन सब का शुक्रिया अदा करता है। फिर अर्तुल उनको बताता है कि मेरे लिए जिसने जाल बिछाया था और हमारे सिपाहियों को शहीद कर दिया था वो आरिस है। ये सुनकर सब गुस्से में आ जाते हैं और कहते हैं, हमें फौरी तौर पर हरकत में आना चाहिए और किले जाकर उसका सर उतार देना चाहिए। अर्तुल कहता है, मैं उसे उसके अपने ही किले में काबू करूंगा और उसे झूठों के पीछे छुपने नहीं दूंगा। दूसरी तरफ अर्सिज ने कमांडर योरगो को बेहोश कर दिया था। इतने में दो सिपाही वहां आते हैं और उसे बेहोश देखकर कहते हैं, चलो किले जाकर खबर देते हैं। इतने में अर्सिज उनके सामने आ जाता है। इस तरह अर्सिज उन दोनों को मार देता है और योरगो को घसीट कर वहां से ले जाता है। दूसरी तरफ अर्तुल कहता है, मैं सुल्तान की तरफ खत लिखकर उन्हें हर चीज से आगाह करूंगा और फतह का फरमान आते ही हम पूरी तैयारी कर लेंगे। वामसी पूछता है, हमें आज ही उस आरिस का सर क्यों नहीं उतार देना चाहिए? अर्तुल कहता है,
کیونکہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ سعدالدین کا بھی اس میں کوئی ہاتھ تو نہیں ہے، اور اس کے علاوہ میں مہمان بن کر قلعے جاؤں گا اور وہاں کا اچھی طرح سے جائزہ لوں گا تاکہ جب ہم قلعہ فتح کرنے جائیں تو آسانی ہو۔ جاودار قبیلے میں بہادر کہتا ہے تو کل ارطغرل صاحب ترک سرداروں کے سامنے ہمارا فیصلہ کرے گا، دیکھتے ہیں کہ وہ کیا فیصلہ کرتا ہے۔ سنجار کہتا ہے اس نے سب کے سامنے ہماری بےزتی کی بابا، ہمیں کل کی دعوت میں نہ جا کر اس کی بےزتی کرنی چاہیے۔ بہادر کہتا ہے ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے سنجار، میں تم سے زیادہ بے چین ہوں اس کا سر اتارنے کے لیے، ابھی اسے حکمرانی کرنے دو، وقت آنے پر ہر چیز میرے ہاتھ میں ہوگی۔ پھر کراجا کہتی ہے کل صبح بہادر صاحب جاودار قبیلے کے سردار بن جائیں گے، پھر ارطغرل کچھ بھی نہیں کر سکے گا۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر آ کر کہتا ہے بہادر صاحب اسلان خاتون آپ کو بلا رہی ہیں۔ یہ سن کر وہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے۔ کارا جیسر میں ارسز نے کمانڈر یورگو کو ایک گھوڑا گاڑی میں چھپا دیا تھا اور اسے لے کر وہاں سے روانہ ہو جاتا ہے۔ جاودار قبیلے میں بہادر مرکزی خیمے میں پہنچ جاتا ہے اور سب کو سلام کرتا ہے۔ اسلان کہتی ہے بیٹھیں بہادر صاحب، میں سب جرگے کے آدمیوں سے صلاح مشورہ کرنا چاہتی تھی اور آپ کو بھی اس میں شامل کرنا چاہتی تھی۔ بہادر بیٹھ جاتا ہے۔ پھر اسلان کہتی ہے ارطغرل صاحب کے حکم پر میں نے ہمارے قبیلے کا جرگہ ملتوی کر دیا ہے، اب نئے سردار کا انتخاب تب ہوگا جب آپ کا قبیلہ یہاں منتقل ہو جائے گا۔ بہادر کہتا ہے میں اس فیصلے کو نہیں مانتا، کل صبح نئے سردار کا انتخاب ضرور ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ کھڑا ہو جاتا ہے، لیکن جرگے کے سب آدمی اس کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ بہادر کہتا ہے تم سب بزدل ہو۔ سب جرگے کے لوگ کہتے ہیں ہم ارطغرل صاحب کا ساتھ دیں گے، انہوں نے ہمارے لیے بہت سی قربانیاں دی ہیں اور وہ ہمارے حاکم اعلیٰ بھی ہیں۔ بہادر کہتا ہے جلد یا دیر سے سردار کا انتخاب ضرور ہوگا اور میں سب جاودار والوں کا سردار بن جاؤں گا۔ اب جو آدمی مجھ پر اعتماد کرتے ہیں وہ میرے پیچھے آئیں اور باقی سب پر شرم ہے۔ یہ کہہ کر بہادر وہاں سے چلا جاتا ہے اور صرف 3 آدمی اس کے پیچھے باہر چلے جاتے ہیں۔ کائی قبیلے میں حائمہ خاتون اپنے بیٹوں کو یاد کر کے رو رہی تھیں۔ اتنے میں ارطغرل وہاں آ جاتا ہے اور کہتا ہے میں دوندار کو غلطی کا احساس دلانا چاہتا ہوں، کچھ عرصے بعد میں اسے واپس بلا لوں گا اور اسے ایک ضروری ذمہ داری دوں گا۔ کارا جیسر میں ماریا آرس کے پاس پہنچتی ہے اور اس کے پاس بیٹھ کر کہتی ہے آپ کئی دنوں سے نہیں سوئے حضور، میں خوفزدہ ہوں کہ آپ کا غصہ آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ آرس کہتا ہے ارطغرل واپس آ گیا ہے ماریا، اب میرے لیے کوئی نیند نہیں ہے، جب تک میں ارطغرل کو مار نہ دوں تب تک کوئی آرام نہیں کروں گا، مجھے ہر وقت تیار رہنا ہوگا ماریا۔ اتنے میں کمانڈر اندر آ کر کہتا ہے حضور قلعے کے سامنے 2 سپاہیوں کی لاشیں ملی ہیں۔ آرس پوچھتا ہے کس نے مارا انہیں؟ کمانڈر کہتا ہے یہ ہم نہیں جانتے حضور، ہمیں کوئی نشان نہیں ملا۔ آرس کہتا ہے قلعے کے ہر کونے کی تلاشی لو، آج کوئی بھی نہیں سوئے گا، آپ دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ کمانڈر کے جانے کے بعد آرس کہتا ہے یا تو ارطغرل جانتا ہے کہ میں نے اس کے لیے جال بچھایا تھا یا پھر وہ میرے ساتھ کوئی کھیل کھیل رہا ہے۔ پھر آرس غصے سے ارطغرل کی تلوار پھینک دیتا ہے۔ دوسری طرف سعدالدین حنلی بازار میں موجود تھا اور گوکتو کو کہتا ہے ارطغرل واپس آ گیا ہے، اب سلطان جلد مجھے کونیاں بلا لیں گے، کل صبح ہم آرس کی طرف جائیں گے، جلد یا دیر سے ارطغرل جان لے گا کہ آرس نے اس کے لیے جال بچھایا تھا، پھر وہ سلطان کے حکم سے قلعے پر حملہ کر دے گا، لیکن میں اسے یہ انعام حاصل نہیں کرنے دوں گا، اب جو کچھ بھی ہو سکا وہ میں کروں گا اور جس کے ساتھ بھی ملنا پڑا اس سے ملوں گا۔ کائی قبیلے میں ارطغرل حلیمہ کو سارا واقعہ سناتا ہے کہ وہ کیسے بچنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ حلیمہ کہتی ہے اللہ آپ کو لمبی زندگی عطا فرمائے ارطغرل، ہم نے دیکھ لیا ہے کہ آپ کی غیر موجودگی میں ہمارے قبیلے کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کل میں اپنی واپسی کی خوشی میں حنلی بازار میں سب ترک سرداروں کی ایک عظیم الشان دعوت کروں گا، میں چاہتا ہوں کہ تم اور والدہ بھی اس میں شرکت کرو۔ اس کے بعد اگلا دن شروع ہو جاتا ہے۔ ارطغرل اور اس کے ساتھی حنلی بازار کی طرف روانہ تھے۔ اتنے میں ان کے سامنے ایک برقع پوش شخص کھڑا ہو جاتا ہے۔ ترگت کہتا ہے سپاہیوں اسے گھیرے میں لے لو۔ پھر ارطغرل اس سے پوچھتا ہے بولو کون ہو تم؟ ارسز اپنی چہرے سے نقاب ہٹا دیتا ہے۔ ارطغرل اسے دیکھ کر مسکرانے لگتا ہے اور پھر پوچھتا ہے خیر ہے ارسز؟ ارسز کہتا ہے میں نے ایک آدمی کو پکڑ لیا ہے جو ہمارے لیے جال بچھانے والے آدمیوں میں شامل تھا، اس کے پاس کچھ ضروری معلومات ہیں۔ ارطغرل پوچھتا ہے کہاں ہے وہ؟ ارسز کہتا ہے میرے ساتھ آئیں۔ ارطغرل اور اس کے ساتھی اس کے پیچھے چل پڑتے ہیں اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔